मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा मैं आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। हाय अल्लाह अल्लाह करो, हुजूर नबी अलैहिस्सलाम का नाम लिया करो, फिर देखो हजरत करम के। बस मैं एंड करने लगा हूँ हजरत। वो बैठ गए हजरत अल्लाह अल्लाह करने, तो बस फिर फकीरी शुरू हो गई हजरत। और किसी ने कहा ना, औखी काट फकीरी वाली चढ़ सूली ते पैना, बड़ा औखा काम है हजरत फकीरी। अब तो बड़ी सौखी हो गई ना हजरत, नंगे हो जो कपड़े ला दो, जो कुछ आंडे घर भेजी जाओ बस। ते फकीर होने फकीर अपने घर का बेचते थे, वो तो लोगों में तकसीम करते थे। वो बस जो आ रहा है वो जा रहे हैं, कर फाकी हैं। वो कुछ दिन गुजरे, बीबी साहबा से सब्र नहीं हुआ, आके आपसे उलझ पड़ी। आप कहती हैं बीवी क्या तस्वीर लेके बैठे रहते हो, हमसे नहीं सूखी मांगी रोटियाँ खाई जाती, जाओ जाके को मेहनत करो, को मुशक्कत करो, को दिहाड़ी लगाओ, को काम करो, को पैसे लेके आओ, हम भी को तरन वाला का है। क्योंकि दाना आदमी थे, बीबियां ने मत्था नहीं लाईदा, राह कट जाईदा, राह कट जाईदा। वो लोटा मुसल्ला कुरान पाक लिया और जंगल चले गए। तो सूफी तो पहले दुआ करते हैं, दिल में हो याद तेरी और गोशा तनाई हो, फिर तो खलवत में अजब अंजुमन आराई हो। हाय हाय, सूफी तो पहले दुआएं मांगते हैं हजरत। दुआ दिल की पूरी हो गई, जंगल था हजरत, सारा दिन हजरत अल्लाह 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 अल्लाह, फिर काम खराब हो जाना है। सारा दिन हजरत किया, रात पड़ी तो घर आ गए। जब घर आए ना तो बीवी पूछती है, हबीब दिहाड़ी लाई ना, काम किया जे ना? फरमाते मैंने कहा खूब लगाई दिहाड़ी। तो पूछती है अगर दिहाड़ी लगाई तो फिर कहाँ है दिहाड़ी, मजदूरी कहाँ है? आप फरमाते मैंने बीवी को टाला, नहीं वो जिसका काम किया ना वो बड़ा करीम है, मुझे दिहाड़ी मांगते हुए शर्म आ गई। है करीम के नहीं हजरत? है करीम हजरत, है करीम। एक गुनाह जो माँ प्यो देखे तेरे देश निकाला, लख गुनाह पिया मेरा मौला वेखे पर्दे पाड़ वाला। वो बीवी कहती है अच्छा चलो कल मांग ले आइयो। दूसरा दिन आया तो फिर गए, सारा दिन फिर उसी तरह। ज़्यादा ऊंची नहीं करना, लेकिन ज़रा सारी कर ली एक बार, ऊंची नहीं करना ज़्यादा। फिर तस्बीह अल्लाह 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 अल्लाह। बस कलियां भी करना है, कलियां भी करना है। फिर वेखो हुण एंड दसांगा मैं तुहानूं, फिर अल्लाह अल्लाह कीतियां होना की है। वो सारा दिन गुजारा, रात पड़ी घर आ गई। बीवी फिर पूछती है हबीब मजदूरी की ना? फरमाते हैं मैंने कहा कल से भी ज़्यादा की। तो पूछती है फिर मजदूरी कहाँ है? आप फरमाते हैं मैंने टाला, नहीं वो जिसका काम किया ना वो बड़ा करीम है, मुझे मजदूरी मांगते हुए शर्म आ गई। तो बीवी गुस्से में आके कहती है हबीब अब जब कल जाएंगे ना तो पहले जाकर उससे 2 दिन की मजदूरी लेना, अगर तो दे ना तो फिर उसका काम करना है, तो फिर किसी और का काम करना जाके। अब ये हजरत को सूफी समझ सकता है ये तीर कैसे लगता है, यहाँ आके कड़क करके लगा। हजरत सूफी होते भी बड़े हसास हैं, हजरत सूफी होते भी बड़े हसास दिल हैं। कड़क करके यहाँ लगा, आंखों में आंसू आ गए। उसने क्या दिया, छोड़ के तेरा दामने रम आका हमसे भूल हुई, और जाऊँ तो जाऊँ का अल्लाह और अल्लाह के रसूल का दर छोड़ के। फरमाते सारी रात सिसकियाँ लेता रहा। तीसरी सुबह आई फिर चला गया उसी तरह हजरत अल्लाह अल्लाह करते गुजरी, नबी अलैहिस्सलाम तो दरूद पढ़ते गुजरी। कहते जब रात पड़ी तो घर आ गए। जब घर के करीब आया तो दिल बड़ा परेशान, ओ हबीब वो 2 दिन ते टाल ले आए, आज की कहूँगा? उसने तो कल ही कहा था अगर मजदूरी नहीं देगा तो किसी और का काम करना। क्या कहूँगा आज उसे? 2 दिन तो टाल लिया, आज क्या कहूँ उसे? जाके क्या जवाब दूँ उसे? क्या बहाना लगाऊँ? कैसे टालूँ आज उसे? आप फरमाते जब कुछ समझ नहीं ना आया तो ये इरादा किया भी बाहर ही बह जा, उदू जावांगा जो सौ गई होएगी, कल दी कल वेखांगे। आप फरमाते मैं बाहर ही बैठ गया और मैंने जिक्र इलाही करना शुरू कर दिया। फरमाते जब आधी रात हुई ना मैं घर आया, जब घर के करीब आया तो क्या देखता हूँ कि घर से धुआं उठ रहा है और कुछ पकने की खुशबू भी आ रही है। मैं बड़ा हैरान हुआ,
وہ ادھی راتی فقیر گھر چولہا کہ میں بل پیا. کہتے پھر دل میں خیال آیا کسی کو ترس آیا ہوگا, کوئی دے گیا ہوگا. کہتے میں نے جا کے نا وہ دروازہ کھٹکھٹایا. بیوی نے دروازہ کھولا. جب دروازہ کھولا تو کیا دیکھتا ہوں, بڑی خوش ہے, نئے کپڑے اس نے پہنے ہوئے ہیں. کہتے میں خود سے سوال کرتا ہوں, وہ یہ نئے کپڑے کدھر سے آ گئے, یہ اتنی خوش کیوں ہے, آندیاں لڑی کیوں نہیں میرے نال, آتے سوال کال والا کیوں نہیں کیا, مزدوری کہاں ہے. کہتے ہیں میں نے ابھی پوچھا نہیں, خود ہی مجھے کہتی ہے ابھی وہ تسی کدا کام کر دے رہے ہو, تہاڈا مالک تے واقعی بڑا کریم ہے. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک. وہ تجھے میں نے بنایا, آنکھیں تجھے میں نے دی, زبان تجھے میں نے دی, اور نکمیاں آج تیرے پاس سارے زمانے کے لیے ٹائم ہے, ہمارے لیے ٹائم نہیں. اور سورے جاتے ہو کہ نہیں, بھائی کے گھر جاتے ہو کہ نہیں, بہن کے گھر جاتے ہو کہ نہیں, پھر بتاؤ یار مسجد میں کیوں نہیں آتے, بتاؤ یار مسجد میں کیوں نہیں آتے. وہ کس کا کام کرتے رہے, آپ کا مالک تو واقعی بڑا کریم ہے. آپ فرماتے میں نے پوچھا کیوں, کیا ہوا. آپ فرماتے ہاتھ پکڑا تو اندر لے گئی. اندر جا کے کیا دیکھتا ہوں, جس شے کی لوڑ تھی سب کا ڈھیر لگا ہے. کہتی آپ تو کام کر رہے تھے نا, کام کی وجہ سے لیٹ ہو گئے آپ, یہ آپ کے مالک کے بندے آئے تھے, آپ کے مالک نے یہ بندے بھیجے تھے, اور یہ سارا سامان وہ دے کے گئے ہیں. آپ فرماتے میں رو پڑا. اور کہتی ہے مجھے روتا دے کر روئے نا, ہاں ساتھ پیغام بھی آیا ہے. آپ فرماتے میں نے پوچھا پیغام کیا آیا ہے. وہ کہتی ہے پیغام یہ آیا حبیب تو کام میں کمی نہ آنے دینا, مزدوری میں نہیں آنے دیں گے. ہماری بے وفائی پر بھی وہ اتنا پیار کرتے ہیں. اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے ہے, اگر ہم با وفا ہوتے تو کیا ہوتے. ہاں دل تو کیا چیز ہے, ہم روحوں میں اترے ہوتے. تو نے چاہا ہی نہیں چاہنے والوں کی طرح, تو کدی سرگی اٹھے ہی نہیں ساڈے لیے, کدی تو ساڈے لیے کچھ چھڑے ہی نہیں ہے. اس لیے میرے دوستو باتیں تو ختم نہیں ہو گئی, اکھاں بھج گئی ہیں, ساڈا کام پورا ہو گیا. بس یہی ہمارا کام ہوتا ہے. اللہ یہ آنکھوں کا تارون اپنی بارگاہ میں قبول کر لے. محنت کرو, نماز کی پابندی کرو, جھوٹ نہ بولو. حضور غوث پاک کا ماں ہے, لیکن کبھی پڑھو بھی تو صحیح نا, حضور غوث پاک تھے کیا, تھے کیا. چلو ایک بات ہے حضور غوث پاک کی, باتیں تو حضور غوث پاک کی حضرت ایک سے بڑھ کے ایک سنی ہیں. جو مجھے میری کیفیت ہے, جو میرا حال ہے, میں وہ سنا کے بس. یہ ویسے ہماری یوتھ اس بیماری میں بڑی مبتلا ہو گئی. وہ میری تصویر میں 300 لائک ہو گئی. بھائی 300 لائک ہو جاتے پھر کی ہونا. بھائی کو گدھے کو 300 لائک دے دے تو وہ گھوڑا بن جائے گا, وہ گدھا ہی رہنا حضرت. 300 لائک سے کیا ہوتا ہے حضرت, لائک سے کچھ نہیں ہوتا. دعا کرو اللہ کے رسول کے دربار سے کو لائک آئے حضرت, دعا کرو کو در سے لائک آئے حضرت. اور آتے ہیں لائک حضرت, کیوں نہیں آتے حضرت. اب اتنا وقت نہیں ہے کہ, کیونکہ حضرت جی میرا پروگرام اتنے دوبارہ آندا ہے بھی, تو میں آج ہی نہیں نا اتنی تقریر کر جانی ہے. پھر دوبارہ لان ہوئے تو تھی کو بھائی وہ تو چھڑتا ہی نہیں ہے, اسی نہیں جانا کوئی. اس لیے الحمدللہ بہت ہو گیا. تو وہ جیسے ہم ہیں نا, تو لکھا ہے کہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک آئینہ تھا, چینی آئینہ. اب تو آئینے دیکھو نا شیشوں کا ڈھیر لگا ہے, کیونکہ مشینری دور ہے, تب چیزیں ہاتھوں سے بنتی تھی. تو ایک ہی آئینہ تھا حضور, اور آئینہ دیکھنا محبوب کی سنت ہے حضرت. حضور غوث پاک بھی دیکھا کرتے تھے. تو لکھا ہے کہ جو حضور غوث پاک کے خادم تھے نا, وہ صفائی کرتے کرتے نا آئینہ نیچے گرا اور ٹوٹ گیا. وہ خادم بڑا گھبرایا, یار حضور غوث پاک دا شیشہ ٹوٹ گیا ہے, کی کر رہا ہوں. تو تھا حضور غوث پاک کا خادم, جہاں پتھر بھی بولتے ہیں حضرت. تو جو ہے نا وہ حضور غوث پاک کی بارگاہ میں آ کے نا یہ نہیں کہتا کہ حضور میں صفائی کرنے یہاں تے شیشہ ٹوٹ گیا, نہیں. کیا عرض کرتا ہے, از قضا آئینہ چینی شکست. درمیان میں اللہ کو لے آیا, اب میں نہیں توڑیا کوئی, قضا ہی تو ٹوٹ گیا. از قضا آئینہ چینی شکست, میں نے نہیں توڑا, قضا ہی تھی ٹوٹ گیا. لکھا حضور غوث پاک نے فی البدی مصرع بولا ساتھ ہی, وہ کرتا ہے از قضا آئینہ چینی شکست. آپ فرمانے لگے خوب شد اسباب خود بینی شکست, اور چنگا آیا ٹوٹ گیا ہے.
ना वेखांगे ना अपना भी याद आएगा, यार नू याद करांगे। ये ते मारे गौसे पाक रज़ी अल्लाह ने खूब शुद्ध असबाब खुद भी नहीं शिकिस ते असीं अपने आप नू वेख के आप ही वे खुश हुन्ने आ। ओ बई तू अपने आप नू नहीं वेखना, तू अपना आप उन्हां नू वहाना है हज़रत, उन्हां नू वहाना है, उन्हां नू विखाओ हज़रत, उन्हां नू विखाओ। बहरहाल हज़रत माशाअल्लाह उलमा कसीर तादाद में बैठे हैं, सारे मेरे सर का ताज हैं। मेरी गुफ्तगू हज़रत है इनकी सादी सादी जी होंदी है, अगर कोई गलती कोताही कर गया तो उसकी माफ़ी भी दे देना। मैं एक माड़ा सा तालिब इल्म हूँ। फिर हाथ जोड़ के सब के आगे नमाज पढ़ो, और ए मौलवियों ना लड़ाई ना पाओ, इन्हां नाल प्यार पाओ यार, और इन्हां को सीख के पढ़ो। ए वेखियो जरा सीख के पढ़न लगे, अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है। हाँ उन्हें सीख के मैं पंजाबी जिस तरह झटका तर्जमा करने लगा जी, सुबहानकल्लाहुम्मा, पाक हैं आप है अल्लाह, व बिहम्दी का, और सारी तारीफ़ें तेरे ही लिए हैं, व तबारक अस्मुका, और तेरा नाम बड़ा बरकत वाला है, व तआला जद्दू का, और तेरी ज़ात बड़ी आला है, वला इलाहा गैरुक, और तेरे अलावा कोई इलाह नहीं। मज़ा आया कि नहीं आया? इन्हां नाल लड़ाई ना पाओ, इन्हां नाल प्यार पाओ यार, और सीख के नमाज पढ़ो। फिर खुदा दी इज्जत तो अजमत दी कसम तुहाडा तोड़न ते दिल ही नहीं करना। सीख के पढ़ो, वमा अलैना इल्लल बलाग।